25 साल हो गए मुझे पाकिस्तान में काम करते हुए मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर। सियासी पार्टी बनाने से बहुत पहले से ही काम कर रहा हूँ। सैलाब आजकल जो आए हुए हैं, ये अगर 2025 आज आप देखें तो 2010 में मैं आपको नज़र आ रहा हूँ। इसमें सैलाब के पानियों में लोगों के साथ बात कर रहा हूँ, लोगों के मसाइल सुन रहा हूँ, ये देख रहा हूँ कि बारिश का पानी किस तरीके से जमा होता है गरीबों के इलाके में, और अमीर किस तरह अपने इलाकों से पानी को डाइवर्ट करके उस तरफ भेज देते हैं जहाँ गरीब रहते हैं। ये जो तमाम मसाइल हैं ये मैं 25 साल से उजागर कर रहा हूँ। 2010 में मतलब 15 साल पहले मैंने सैलाब के बारे में ये बात की थी। मैं आज भी ये समझता हूँ कि सैलाब एक ऐसा मामला है जिसको बहुत ज़रूरी तरीके से, बहुत अहम तरीके से देखा जाना चाहिए, क्योंकि आगे आने वाले वक्त में पाकिस्तान के अंदर सैलाब जो है वो आता रहेगा। एक एनवायरमेंटल हैज़र्ड है, मतलब ये एक माहौलियाती मसला है। अब ये कोई आम मसला नहीं है। लोग इस बात को समझ नहीं रहे कि सैलाब का आना असल में आपके मुल्क के अंदर जो टोटल गवर्नेंस है उसका कोलैप्स होना है। उसका मतलब ये है कि जितनी भी सियासी पार्टियां हैं, जितने भी अदारे हैं पाकिस्तान के, वो इस मसले को देख नहीं पा रहे। और उसकी वजह बड़ी साफ़ है, क्योंकि ये सैलाब डिफेंस में नहीं आ रहा। अभी ये सैलाब जो है ये गरीब इलाकों में आता है ज़्यादातर। अभी कुछ अर्सा पहले पिंडी में 1-2 दिन पहले सैलाब आया है तो वो बहरिया टाउन में घुस गया, और बहरिया टाउन में पहली दफ़ा जब घुसा तो लोगों को मुसीबत पड़ गई। तमाम मीडिया जो है उसने चिल्लाना शुरू कर दिया और कहा कि देखें जी ये क्या हो रहा है। तो मैं समझता हूँ कि अभी पहली दफ़ा अभी मिडिल क्लास को पता चला है, जो अपर मिडिल क्लास है, जो कि थोड़ी सी खाती पीती मिडिल क्लास है, तो उनको पता चला है कि अगर सैलाब आए तो उनके साथ क्या हो सकता है। तो गरीबों के साथ ये हर साल होता है, और वो जाने भी देते हैं, उनके मवेशी बह जाते हैं, गरीबों के घर बह जाते हैं। गरीब जो हैं वो टीलों के ऊपर खड़े हुए मैंने देखे हुए हैं। मैं जब भी सैलाब के अंदर निकलता था, और मैं बहुत ज़्यादा निकला हूँ। अगर आप देखें तो ये जो मेरी गाड़ी है, उस ज़माने में मैं क्योंकि आर्टिस्ट था और मैं बड़ी शान और शौकत के साथ रहता था। उसकी वजह ये थी कि हमारा जो फील्ड है शोबिज़ का, उसके अंदर भी ये बड़ा इम्पोर्टेंट था कि आप अगर बड़े आर्टिस्ट हैं, अगर आपको बड़ा आर्टिस्ट कोई समझता है तो आपके पास बड़ी गाड़ी भी होनी चाहिए। तो मैं पहला आर्टिस्ट था जिसने लैंड क्रूज़र ली थी अपने ज़माने में। मुझे देख के बाद में बाकी तमाम आर्टिस्ट ने लैंड क्रूज़र की तरफ वो आए। वो आज तक लैंड क्रूज़र में फिर रहे हैं। मैंने वो छोड़ दी है क्योंकि मैं सियासत में हूँ, मैं आम आदमी के साथ खड़ा हूँ, और ना मैं आर्टिस्ट भी नहीं हूँ, तो मुझे ज़रूरत नहीं है। मुझे तो सिर्फ़ एक ज़रूरत के तहत चाहिए थी वो। अब मुझे कोई ज़रूरत नहीं बड़ी गाड़ियों की, बड़े घरों की। ना मुझे कोई शौक़ है कि मैं 300 कनाल में घर बनाऊँ या हज़ारों कनाल में बनाऊँ, या मैं कोई फार्म हाउस ख़रीदूँ। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। मैं बिल्कुल आम लोगों की तरह रहता हूँ। तो सैलाब में आप मुझे देखें कि मैं जिस तरह फिर रहा हूँ उस ज़माने में, और जिस तरह लोग मुझे मेरे साथ हाथ मिला रहे हैं, मेरे साथ चल रहे हैं, जहाँ मैं जाता था उस ज़माने में तमाम लोग मेरे साथ चल पड़ते थे, और मुझे ख़त लिख के लोग बुलाते थे उन इलाकों में। वो बाकायदा ख़त लिखा करते थे कि आएँ हमारे पास। तो ये जो सियासत मैंने शुरू की है, तो मेरे ख़िलाफ़ जो इतना बड़ा एक महाज बनाया गया है, स्पेशली जो PTI है उसकी तरफ से, और फिर ज़ाहिरी बात है कि जो हुक्मरान अशराफिया है, ये जो अमीर हुक्मरान तबका है, ये भी नहीं चाहता कि मैं एक आम लोगों की पार्टी बनाऊँ जिससे मैंने वज़ीर आज़म भी ना बनना हो, बल्कि इन लोगों को एम्पावर करना हो, इन लोगों को आगे लेके आना हो। क्योंकि जब आम लोग हुकूमत करेंगे तो वो अमीर जो सरमायादार तबका है, जागीरदार, माफियाज जो हैं, ये उनके ख़िलाफ़ कानून साजी करेंगे, जिस तरह आज तक ये तमाम लोग, ये अमीर लोग गरीबों के ख़िलाफ़ कानून साजी करते रहे। तो सैलाब का जो इशू है, मैं बार बार कह रहा हूँ, ये पाकिस्तान को डबो देगा, ये पाकिस्तान की मईशत डबो देगा, ये पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर डबो देगा, ये पाकिस्तान के लोगों की उम्मीदें डबो देगा। क्योंकि जब एनवायरमेंटल हैज़र्ड आ जाए तो उसके सामने तो कोई चीज़ नहीं ठहरती। फिर तो अमीर गरीब का फ़र्क भी ख़त्म हो जाता है, फिर तो अच्छे बुरे का फ़र्क भी ख़त्म हो जाता है, हक़ और बातिल का फ़र्क भी ख़त्म हो जाता है। क्योंकि अगर आपको याद हो तो वो कहते हैं ना, किताबों में जो मजहबी किताबें हैं उनमें भी लिखा हुआ है कि जब सैलाब आए तो ऐसा भी हुआ कि जो बड़े बड़े अंबिया अलैहिस्सलाम थे उनके बच्चे भी उसमें गर्क हो गए, उनकी फैमिलीज तक गर्क हो गई। तो ये जो कहानियाँ हैं, ये जो पैराबल्स हैं, ये इसीलिए हैं लोग इनसे सीखें कि जब सैलाब आता है ना तो अच्छे बुरे को नहीं देखता, सैलाब होता है। तो इसीलिए मुल्क को पूरे आपका ये बेड़ागर कर देगा। इस मुल्क के अंदर मैं समझता हूँ कि इस वक्त इमरजेंसी नाफिज होनी चाहिए सैलाब के वाले से, और कोई इसको नहीं देख रहा इस वक्त। लोग जो हैं वो सिर्फ इसको मजाक बनाया हुआ है सहाफ़ियों ने, ख़ास तौर पर PTI के जो सपोर्टर सहाफ़ी हैं, वो उनको इतनी शर्म नहीं आती, इतने वो बेशर्म हो चुके हुए हैं
کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ سیلاب آ رہا ہے تو اس میں صرف اور صرف اس حکمران طبقے کا قصور ہے جو اس وقت حکمرانی کر رہا ہے۔ اصل میں یہ تمام پارٹیوں کا قصور ہے جو امیر پارٹیاں ہیں، اس میں پی ٹی آئی اور باقی تمام پارٹیاں شامل ہیں، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کی طرفداری کرتے ہوئے بتائیں کہ جی سیلاب تو دیکھیں جی اس لیے آ رہا ہے کیونکہ ان کی نااہلی ہے۔ یہ پورے حکمران طبقے کی نااہلی ہے، یہ ان تمام کھرب پتی امیر اور ارب پتی امیر جو لوگ ہیں جو سیاست میں موجود ہیں اور جو سیاست کرنے والے سیاستدانوں کے پیچھے ان کو فنڈ کرنے والے ہیں، یہ سارے ان کا قصور ہے، یہ ان لوگوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کیا۔ تو یہ بات آپ سمجھ لیں کہ جواد احمد، میں ایک مڈل کلاس کا ایک عزت دار، ایک ایسا آدمی جو کہ سچ بولنے کی کوشش کرتا ہے جب بھی بولتا ہے، جو چاہے جتنی مرضی میرے خلاف جو محاذ بنایا جائے، چاہے جتنا مرضی مجھے ڈرانے کی کوشش کی جائے، اور میں ہمیشہ ایک ایمانداری کے ساتھ آپ کے ساتھ میں کھڑا ہوتا ہوں۔ میری کوئی فائل نہیں ہے، میرے خلاف کسی قسم کا کوئی ثبوت کسی کے پاس نہیں ہے کہ میں نے کبھی کوئی غلط کام کیا ہو، کوئی کرپشن کی ہو، کوئی میں نے کسی قسم کی مالی جو ہے وہ بد انتظامی کے اندر میں شامل ہوا ہوں، یا میں اس ملک کے اندر میں نے فساد مچایا ہو، یا میں نے انتشار پیدا کیا ہو۔ میں تو وہ لوگوں کو جوڑنے کی بات کر رہا ہوں اور عام لوگوں کو جوڑنے کی بات کر رہا ہوں۔ برابری پارٹی صرف عام لوگوں کی پارٹی ہے، اور جب تک برابری پارٹی میں لاکھوں لوگ بلکہ کروڑوں لوگ شامل ہو کے اس پارٹی کو پورے ملک کے اندر ایک منظم طریقے سے سیاست میں نہیں لے کے آتے اور اس ملک کی حکومت نہیں سنبھالتے، اس وقت تک یہ مسائل جو ہیں یہ آپ ختم نہیں کر سکتے۔ تو سیلاب جو ہے یہ برابری پارٹی نہیں، اس کو بھی دیکھنا ہے، لیکن بہرحال اس وقت اس کا جو تمام قصور ہے وہ حکمران طبقے کے اوپر ہے، اور خاص طور پر جو پی ٹی آئی ہے وہ دھوکہ دے رہی ہے کہ ہم جعلی انقلابی ہے جو بنے ہوئے ہیں کہ ہم اس کو آگے ٹھیک کر لیں گے۔ یہ بھی ٹھیک نہیں کر سکتے۔ عمران کے زمانے میں بھی سیلاب آئے تھے، اور مجھے یاد ہے کہ عمران اس وقت کیا کر رہا تھا کہ عمران سیلاب کے اندر یہ جو ابھی کوستان والا سکینڈل آیا ہے کہ وہ جی وہاں پہ 40 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے، تو آپ یاد رکھیں کہ انہوں نے کیا پیسہ لگانا تھا کوستان میں یا پختونخوا میں یا قبائلی علاقوں میں۔ عمران نے یہ سارا پیسہ جو سیلاب میں اس نے لوگوں سے چندے اکٹھے کیے وہ اپنے سیاسی جلسوں میں لگایا۔ 52 جلسے کیے تھے عمران نے، اور وہ 52 جلسے جو تھے ان کے اندر جو پیسہ لگا وہ عوام کے اوپر لگنا چاہیے تھا۔ اس کے باوجود انہوں نے جو عوام پہ پیسہ لگنا تھا، جو ان کے پاس پیسہ تھا، جو گورنمنٹ کے پاس تھا، جو ان کو ریاست نے دیا تھا، انہوں نے اس کے اندر بھی کرپشن کی 40 ارب کی۔ اور مجھے یقین ہے کہ مجھے یقین اس لیے ہے کیونکہ پی ٹی آئی کے کرپشن کے ثبوت آتے جا رہے ہیں سامنے، معاملے بھی، تو یہ جو جعلی انقلابی بنے ہوئے ہیں، تو مجھے یقین ہے کہ اس 40 ارب روپے کو بھی عمران کے سیاسی جلسوں میں استعمال کیا گیا ہوگا، جس طرح آج تک یہ خیبر پختونخوا کی مشینری کو استعمال کر رہے ہیں صرف عمران کو باہر نکالنے کے لیے، اور یہ لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں۔ تو ان لوگوں نے ہی یہ سارا اس ملک کے اندر بیڑا غرق کیا ہے۔ یہ حکمران طبقے کا حصہ ہیں، یہ خود امیر لوگ ہیں، یہ خود اشرافیہ کا حصہ ہیں، اور یہ لوگ کبھی آپ کو کچھ نہیں دیں گے۔ میں تمام پی ڈی آئی کے وہ جو لوور مڈل کلاس کے نوجوان ہیں، لڑکے لڑکیاں، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں ایک دفعہ پھر۔ یہ دوبارہ چاہتے ہیں کہ عمران آئے اور یہ آ کے آپ پہ حکومت کرے، اس کو بڑا شوق ہے وزیر اعظم بننے کا۔ یہ عام آدمی کو وزیر اعظم نہیں بنانا چاہتا میری طرح، یہ خود وزیر اعظم بننا چاہتا ہے۔ تو ذہن میں رکھیں کہ یہ آپ کو پھر پاگل بنا رہا ہے، اور یہ پی ٹی آئی بھی بنا رہی ہے، اور اس کے صحافی اور وکیل ان کے ساتھ جو کھڑے ہوئے ہیں وہ بھی بنا رہے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو خوشحالی چاہیے، ترقی چاہیے اس ملک کے اندر، آپ لوگوں کو اس سیلاب جو ہے اس سے جو آپ کا نقصان ہوتا ہے، آپ کے اوپر جو عذاب آتا ہے، اس سے چھٹکارا چاہیے، آپ لوگوں کو ہیلتھ فیسلٹی چاہیے، آپ لوگوں کو وہ ہیلتھ فیسلٹی مطلب وہ صحت کا نظام چاہیے جو کہ امیروں کے لیے بنتا ہے اس ملک میں۔ اگر آپ کو ایسے اسکولوں میں پڑھنا ہے، کالجوں میں پڑھنا ہے، یونیورسٹیوں میں پڑھنا ہے جہاں امیروں کے بچے پڑھتے ہیں، تو یہ سب کچھ صرف اور صرف برابری پارٹی آپ کے لیے کر سکتی ہے، کیونکہ برابری پارٹی صرف عام لوگوں کی پارٹی ہے، آپ کی پارٹی ہے۔ آپ لوگ کوئی عقل کریں اور ان لوگوں کو اپنا نجات دہندہ سمجھنا بند کر دیں۔ آپ خود ایک پاور ہیں، آپ متحد ہوں گے، منظم ہوں گے برابری پارٹی کے پلیٹ فارم کے نیچے، تو خود جو کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں اس ملک میں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے خاندانوں کے لیے، وہ آپ بآسانی کر سکیں گے۔